तुम पानी डालो नहीं बेटा नहीं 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 बड़ी बड़ी जैसे जरा भी जानी क्या ये तो ब्यूटी ये शुड एंजॉय इट इज नॉट डैमेज चला मां बोल चला मां عادي يا بابا ينزل يخرج برجليه يعني مشكلة يعني الجمب نہیں کرتا نا بولو جمب نہیں کرتا یہ اوپر ٹوپی جمب نہیں کرتا یہ نام جمب کرنا نہیں جو نہیں کتنا سمجھو ہم سنبھالنے جان سنبھالنے کری رہا نورا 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 اور تم ایک ایک منٹ میں کری لو کری لو फ्रेंड पासवर्ड गया इससे काम नहीं रही हो मोटा सिंह पासवर्ड अब पतलो सिंह या मोटो सिंह का अरे रो तो मम्मी ये कर इन्हें आने जोई ले बादो अब बेटा इससे काम नहीं किया वापस नहीं रहेगा लड़के कंफ्यूज के ऊपर चढ़े के नीचे ऊपर चढ़ रहे हैं इतनी बार तो नीचे जो जो